बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्की कुल्लिहिमी या रब्बी बिल मुस्तफ़ा बल्लिग मकासिदना वग़फिर लना मा मादा या वासियल करामी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन व सामीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। खुदाए लम यज़ल का बेपाया शुक्र और उसकी हम्दो सना कि उसने एक बार फिर हमें अपने हबीब मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के ज़िक्र खैर की सादत बख्शी और हम ट्रेयर ऑफ नॉलेज की इस सेशन में हम एक बार फिर हाजिर हैं। मैं बताती चलूँ कि आज की ये नशिस्त गुज़श्ता से पेवस्ता नशिस्त है, यानी हम एक किताब कि जिसका टाइटल है फ़लसफ़ा कुल और शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये मारकतुल आरा किताब सैयदी शेखुल इस्लाम डॉक्टर मोहम्मद ताहिरुल कादरी मद्दाज़िल्लाहुल आली के लख्त जिगर डॉक्टर हसन मुहय्यिद्दीन कादरी की तसनीफ़ है और इंतहाई ईमान अफरोज़ किताब है, इंतहाई ज़ख़ीम किताब है। तो इस किताब का हम पहला जो हिस्सा है वो हम तारुफ़ और कुछ अबवाब का रिव्यू हम कर चुके हैं और आज की इस दूसरी नशिस्त में हम इस किताब के बाकी अबवाब पर एक नज़र डालेंगे। चूँकि ये इंतहाई ज़ख़ीम किताब है और कुरान पाक से शान मुस्तफ़ा को इंतहाई खूबसूरत अंदाज़ में बयान करती है, तो इसको हम बहुत डिटेल में नहीं बल्कि इसके कंटेंट्स जो हैं या जो फ़हरिस्त है उसको हम देखेंगे और उसको हम उसका रिव्यू करते चले जाएंगे। मोहतरम मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कुरान फ़हमी अल्लाह ताला की देन और बहुत बड़ी सादत है। कुरान हकीम पर फ़िक्र व तदब्बुर करना, इसे समझना और इस पर अमल करना यकीनन बहुत बड़े अजर और सवाब का बाइस है। मोहतरम डॉक्टर हसन मुहय्यिद्दीन कादरी साहब ने इस अदीमुन नज़र किताब में हज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुख्तलिफ़ शानों को एक मुकदमा और 14 अबवाब में बड़े खूबसूरत अंदाज में बयान किया। जैसा कि आप पहली नशिस्त में भी सुन चुके हैं कि इस किताब के 14 अबवाब यानी 14 चैप्टर्स और 619 सफ़हात यानी 619 पेजेस हैं। ये किताब तौहीद बारी ताला का बयान और शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसको बयान करती है। सिफ़ात इलाहिया के बयान से शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इजहार, बेसत व रिसाले मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान रहमत व राफ़त, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बाज़ निराली शानों का बयान इस किताब में मौजूद है। और जो मेन टॉपिक्स हैं वो हम सुनते जाते हैं, बयान करते जाते हैं। अज़मत कुरान और शान इल्म मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फ़ज़ीलत उम्मत मुस्तफ़वी और शान अहले बैत व सिहाबा, दीन इस्लाम की हक़ानियत और फ़ज़ीलत, कुफ़ार व मुशरिकीन और मुनाफ़िकीन की मज़म्मत, माबूदान बातिला की बेवक़अती, अहकाम दीन का बयान और शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लफ्ज़ कुल के ज़रिए हुकूकुल इबाद का बयान और शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि एक बाब अंबियाए किराम अलैहिमुस्सलाम और सालिहीन से कुल के ज़रिया खिताब के बयान पर मुश्तमिल है। मोहतरम नाज़रीन, डॉक्टर हसन मुहय्यिद्दीन कादरी साहब की ये किताब ताज़ा इल्मी उनका ये एक शाहकार है और उनकी इल्मी और तहकीकी काविश भी शेखुल इस्लाम दामत बरकातुहुमुल आली के कुरानी फ़िक्र का तसलसल है। आपने इस ज़ख़ीम किताब में आइमा किबार और मुफस्सिरीन किराम की तफसीरी अफ़कार व आरा को आम करने की सही की है। इसका मुताला तिश्नगाने इल्म के लिए फ़लसफ़ा कुल के ज़िमन में बयान शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक रसाई का अहम ज़रिया साबित होगा। तो आइए इस किताब के, चूँकि हम
باب نمبر 3 تک ہم ریویو کی سعادت حاصل کر چکے ہیں، تو آج ہم باب نمبر 4 سے اس کتاب کا ریویو کرنا شروع کرتے ہیں۔ معزز ناظرین، تو آئیے باب نمبر 4 سے ہم اس کتاب کا جو ہے تذکرہ وہ شروع کرتے ہیں۔ باب نمبر 4 کا ٹائٹل انتہائی خوبصورت، آپ سنیے۔ قل کے ذریعے شان رحمت و رافت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بیان، یعنی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان رحمت کو آپ نے لفظ کل کی اس میں بیان کیا ہے، اور وہ شان وما ارسلناک الا رحمت للعالمین کو اپنے انتہائی خوبصورت الفاظ میں ڈاکٹر حسن محی الدین قادری صاحب نے بیان کیا، جو کہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ آگے آپ نے اس کو مختلف ٹاپکس کے تحت جو ہے اس کو درج کیا اور بیان فرمایا۔ اگلا ٹاپک ہے نافرمانی کے باوجود عذاب میں تاخیر شان رحمت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، کہ آپ کی نافرمانی، اگر کسی نے نافرمانی کی اور آپ کی شان تھی کہ اس بندے کو عذاب الہی نے نہ جکڑا، کہ آپ رحمت للعالمین تھے۔ آقا علیہ السلام کے وسیلہ سے عذاب سے نجات شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ آگے آپ بیان فرماتے ہیں شان رحمت و رافت مصطفیٰ کا اظہار اور بیان قرآن میں۔ پھر آگے اس میں اس باب میں جو مزید ٹاپکس ہیں وہ ہیں ایک بعثت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ تعالیٰ کا فضل اور رحمت ہے۔ وما قل بفضل اللہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل بفضل اللہ وبرحمتہ فبذلک فلیفرحوا کو انتہائی خوبصورت انداز میں آپ نے بیان فرمایا۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام پیغمبر امن و سلامتی ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مختلف شانیں آپ نے بیان کی لفظ کل کے ذریعے سے۔ آگے باب نمبر 5 پر ہم سوئچ کرتے ہیں۔ اس کا ٹائٹل ہے جی لفظ کل کے ذریعے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض نرالی شانوں کا بیان، جو کہ عام طور پر ہمیں کم سننے کو ملتی ہیں۔ وہ آقا السلام کی وہ بعض نرالی شانیں، اس میں آپ اس ٹاپک کے انڈر آپ نے مختلف جو ہیں وہ ٹاپکس بیان کیے اس ٹائٹل کے انڈر۔ اس میں یہ ہے جی، پہلا ہے حضور تاجدار ختم نبوت کی زبان اقدس سے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اعلان شان مصطفیٰ ہے۔ قل هو اللہ احد، محبوب آپ فرما دیجئے، آپ فرمائیے کہ میں وہ اللہ ایک ہے۔ تو یہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان مصطفیٰ جو ہے، آقا علیہ السلام کی شان، اس کا اظہار ہے۔ اللہ کی وحدانیت آپ کی زبان سے بیان ہو رہی ہے۔ آگے آپ فرماتے ہیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر فتوحات ارزاں ہونا شان مصطفیٰ ہی ہے۔ لفظ کل کے ذریعے حضور نبی اکرم کی شان نذیریت کا بیان۔ پھر زبان رسالت سے عاجزی اور تواضع کا اظہار شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ زبان رسالت سے اعلان کہ میں تم پر نگہبان نہیں ہوں، دراصل شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آگے آپ نے بیان فرمایا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی شان عدل کا بیان۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان عفو درگزر۔ یہ مختلف شانیں ہیں جو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یونیک اور بڑی منفرد آپ کی صفات اور آپ کی شانیں ہیں، جو آپ نے بڑے خوبصورت انداز سے بیان فرمائیں۔ پھر آگے آپ نے اس میں رب کائنات کا حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے کیے گئے استفسارات کا جواب خود دینا، یعنی کوئی سوال تو کرے حضور سے اور جواب ملے بارگاہ الوہیت سے۔ سوال ہو بارگاہ رسالت میں اور جواب آئے بارگاہ الوہیت سے، یہ بھی آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی شان ہے۔ تو انتہائی خوبصورت انداز میں آپ نے اس کو بیان فرمایا۔ پھر آگے وفد نجران کے ساتھ مباہلہ میں شان مصطفیٰ کو آپ نے اجاگر کیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مکذبین کو انجام بد سے خبردار کرنا، اللہ کا خبردار کرنا، وہ بھی شان مصطفیٰ، یعنی اللہ خود اپنے محبوب کی شانیں بیان کر رہا ہے۔ نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان، وہی یاسین وہی طٰہٰ۔ تو پورا قرآن جو ہے وہ حضور کی شانیں بیان کر رہا ہے۔ آگے پھر آپ نے ٹاپک جو ڈسکس کیا وہ ہے قیامت اور آخرت سے متعلق آیات میں لفظ قل کے ذریعے
शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बयान, उखरवी और दायमी ज़िंदगी की बशारत ज़ुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से देकर शान मुस्तफ़ा का रब्बे कायनात ने इजहार फरमाया। तो ये जो बाब नंबर 5 था। आगे बाब नंबर 6 इंतहाई खूबसूरत अंदाज में अल्लाह पाक का जो अपने महबूब के लिए मोहब्बत है और शान का इजहार है वो इसमें मिलता है। इसका टॉपिक है जी, टाइटल है इस बाब का, लफ्ज़ कुल के ज़रिए दिफ़ाए मुस्तफ़ा सुबहान अल्लाह, हुजूर का दिफा, अल्लाह ताला का कुफार के एतराज़ात का जवाब देना और शान मुस्तफ़ा को को उजागर करना। यानी सवाल तो हुजूर से हो रहा है और आका अलैहिस्सलाम को कोई माज़ल्ला तानो तशनी का सामना करना पड़ा है कुफार और बदबख्त जो मुशरिकीन थे उनकी तरफ से, तो उसका जवाब अल्लाह दे रहा है और शान मुस्तफ़ा का दिफा खुद रब्बे कायनात कर रहा है। फिर आगे आपने बयान फरमाई, इस बाब में आपको मिलेंगे अल्लाह ताला का अपने महबूब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुद तसल्ली देना, शान मुस्तफ़ा का इजहार है, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुस्ताख को रहमत इलाही से दूर होने की तंबीह करना, अल्लाह ताला की तरफ से अपने महबूब का दिफा और शान मुस्तफ़ा का इजहार है, रब से इल्तिजा का तरीका सिखाने में शान मुस्तफ़ा का इजहार। ये सारे आपको जो यूनिक हैं हुजूर की शान के पहलू और गोशे वो इस किताब के बाब नंबर 6 में मिले। आगे बाब नंबर 7 में इसका इंतहाई खूबसूरत टाइटल है जी, इसका भी लफ्ज़ कुल के हिताब से अज़मत कुरान का बयान, दरअसल शान मुस्तफ़ा का इजहार है। सुभान अल्लाह। आप इसमें आपको ये मुख्तलिफ टॉपिक्स पढ़ने को मिलेंगे। उसमें है नुज़ूल कुरान शान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, नुज़ूल वही और शान इल्म मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बयान को इसमें बड़ा खूबसूरत अंदाज में उजागर किया गया। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान इल्म का बयान आपको पढ़ने में मिलेगा। हर किसी का इल्म भी इल्म इलाही के मुकाबले में हीच है। हजूर अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब कुरान में हर शय का इल्म है, ला वतरुम वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन। ये बड़े खूबसूरत अंदाज में आपने बयान फरमाया। फिर आगे ज़ुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ताला के आलिमुल गैबी व शहादा होने का ऐलान। फिर हजूर अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब कुरान करीम सरासर हिदायत और खुशखबरी है। आपको इस बाब में मज़ीद कुरान की हक़ानियत दरअसल शान मुस्तफ़ा ही है, ये बड़े खूबसूरत अंदाज में आपने इसको बयान फरमाया। फिर आका अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब बुरहान क़ाते है। आका अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब हर किस्म की तहरीफ से पाक है, इसकी हिफाजत की ज़िम्मेदारी ये भी आका की शान है कि आप पर उतरने वाली किताब की मुहाफ़िज़त की ज़िम्मेदारी खुद रब्बे कायनात ने ली। इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। फिर डॉक्टर हसन मुहय्यिद्दीन कादरी साहब ने आगे इंतहाई खूबसूरत अंदाज में जो टॉपिक्स बयान फरमाए, आपने इस पे लिखा, हजूर अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब फ़कीदुल मिसाल है, ना इसकी कोई ना हुजूर की कोई मिसाल है, ना आप पर नाजिल होने वाली किताब का कोई मिसल कोई किताब दूसरी हो सकती है। फिर आका अलैहिस्सलाम पर नाजिल शुदा किताब असर आफरीन और बेमिसल है, ये आपको पढ़ने में मिलेगा 7 के बाब नंबर 7 में। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान इल्म गैब को आपने बयान किया। बासा बादुल मौत के बारे खबर देना भी शान मुस्तफ़ा है, ये आप इसमें डिटेल में पढ़ेंगे। और आका अलैहिस्सलाम का जो नबुव्वत और इल्म गैब का बाहमी ताल्लुक है वो बड़े खूबसूरत अंदाज में इसको आपने बयान किया। इस ताल्लुक को ईमान बिल गैब की दावत फ़राइज़ अंबिया में से है। ये कितनी यूनिक बात है, देखें वो भी आपने बड़े खूबसूरत अंदाज में इसमें बड़ी डिटेल से की। आप पढ़ेंगे तो आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। अल्लाह ताला आलिम भी है और मुअल्लिम भी, सादिक और अमीन शान के हामिल नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात गलत नहीं हो सकती। तो ये सारे जो मौज़ूआत हैं वो इस बाब में आपको पढ़ने को मिलेंगे। आगे आते हैं हम बाब नंबर 8 पर। इसका टाइटल सुनिएगा, कुल के खिताब से
فضیلت امت مصطفی اور شان اہل بیت و صحابہ کا اظہار۔ امت مصطفی کے ممبر ہونے کی حیثیت سے آپ کو فخر محسوس ہوگا کہ کس طرح سے اللہ پاک نے اپنے محبوب کی شان اور اپنے محبوب کے اصحاب اور اپنے محبوب کے اہل بیت کو کی جو فضیلت ہے، افضلیت ہے، اس کو کیسے بیان فرمایا۔ تو ڈاکٹر حسن محی الدین قادری کا جو آپ کے قلم کی جو طاقت ہے وہ آپ کو اپنے سحر میں جکڑتی ہوئی محسوس ہوگی۔ اتنے خوبصورت انداز میں آپ نے یہ سارے موضوعات جو ہیں وہ بیان فرمائے۔ تو باب نمبر 8 کے جو موضوعات ہیں ہم ان پر ایک نظر ڈالتے ہیں۔ صحابہ کرام کی فضیلت در حقیقت شان مصطفیٰ کا اظہار ہے۔ صلح حدیبیہ میں شریک صحابہ کرام کی فضیلت حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے امتیوں کو صبر کرنے پر عطائے اجر شان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا اظہار ہے۔ امت محمدیہ کا عذاب مسخ سے محفوظ ہونا، عذاب مسخ یعنی جو پہلی امتیں تھیں ان پر عذاب اس طرح سے نازل ہوتا کہ وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی اور مسخ جو ہے وہ ہو جاتے ان کے آثار اور ان کے اجسام اور وہ صفحہ ہستی سے ختم ہو جاتی۔ تو لیکن امت مصطفی جو ہے اس عذاب سے محفوظ رہی۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ بھی شان مصطفیٰ کے اظہار کا ہی ایک ذریعہ ہے اور ثبوت ہے۔ دین مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہر طرح کی بےہودگی اور بے حیائی سے طاہر اور مطہر ہے، پاک ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر آقا علیہ السلام کے اخروی فوز و فلاح رسول اللہ کی اتباع کرنے والی جماعت کا مقدر ہوگی۔ پھر آقا علیہ السلام کی جو زبان مبارک ہے اس سے کفار کو جہنم اور مومنین کو جنت کی بشارت بھی دراصل شان مصطفیٰ ہی ہے۔ اور بہت خوبصورت اس میں آپ کو پڑھنے کو ملیں گے۔ آگے پھر جو اہل بیت کا معنی و مفہوم آپ نے بیان فرمایا اور اہل بیت اطہار کی طہارت اور پاکیزگی میں قرآن کا نزول، بہت خوبصورت انداز میں آپ نے اس کو درج فرمایا۔ اہل فاطمہ اہل کسا ہے، سبحان اللہ، آل فاطمہ اہل کسا ہے، اللہ اکبر۔ محبت اہل بیت اور قرآن حکیم، یہ بہت خوبصورت، یہ آپ کا اہل بیت اطہار کے ساتھ جو ایمان ہے وہ اور مربوط اور مضبوط ہوگا اگر آپ ڈاکٹر حسن محی الدین قادری کی لکھی ہوئی اس کتاب میں یہ بیان پڑھتے ہیں۔ معزز ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ ڈاکٹر حسن محی الدین قادری صاحب کی یہ کتاب فلسفہ کل اور شان مصطفیٰ اتنی ضخیم اور ایمان افروز کتاب ہے کہ اس کا ریویو 1 یا 2 نشستوں میں مشکل ہے، اور باقی ابواب کا ریویو ہم آنے والی نشست اور سیشن میں کریں گے۔ اور اب آخر پہ آقا علیہ السلام کی وہ شان جس کو ڈاکٹر حسن محی الدین قادری نے فلسفہ قل کا نام دے کر بیان کیا، آئیے اس بات پر ختم کرتے ہیں آج کی یہ نشست کہ رخشندہ تیرے حسن سے رخسار یقین ہے، رخشندہ تیرے حسن سے رخسار یقین ہے، تابندہ تیرے عشق سے ایمان کی جبیں ہے، چمکا ہے تیری ذات سے، چمکا ہے تیری ذات سے انسان کا مقدر، تو خالق کونین کا رخشندہ نگیں ہے، چمکی تھی کبھی جو تیرے نقش کفے پاسے، چمکی تھی کبھی جو تیرے نقش کفے پاسے، اب تک وہ زمیں چاند ستاروں کی زمیں ہے، جس میں ہو تیرا ذکر وہی بزم ہے رنگین، جس یا رسول اللہ جس میں ہو تیرا ذکر وہی بزم ہے رنگین، جس میں ہو تیرا نام وہی بزم حسین ہے، پھر جھکتا ہے تکبر تیری دہلیز پہ آ کر، جھکتا ہے تکبر تیری دہلیز پہ آ کر، ہر شاخ تیری راہ میں ایک خاک نشیں ہے، ہر قول تیرا حسن صداقت کا ہے ضامن، ہر فعل تیرا صدق و ارادت کا امین ہے۔ اور آخر میں آنکھوں میں اس خلق مجسم کا تصور، آنکھوں میں اس خلق مجسم کا تصور، ایک خلد مسرت میری نظروں کے کریں ہے،
آیا ہے تیرا نام مبارک میرے لب پر، گرچہ یہ زباں اس کی سزاوار نہیں ہے، اور رخشندہ تیرے حسن سے رخسار یقیں ہے، تابندہ تیرے عشق سے ایماں کی جبیں ہے، وما علینا الا البلاغ المبین۔